अस्सलाम वालेकुम रहमतुल्लाहि व बरकातहू। मोहम्मद इरशाद हाजिर है एक नए सबक के साथ टोरंटो कनाडा से। एपिसोड नंबर 21 है, क्वेश्चन नंबर 21। इसका मतलब है कि 20 वीडियोस ऑलरेडी अपलोडेड हैं चैनल पे। आपने नोटिस किया होगा कि हर 10 वीडियो के बाद मैं जो थंबनेल का कलर है वो चेंज कर देता हूँ, टेक्स्ट वही रहता है। तो अब जो है मैंने कलर फिर चेंज कर दिया है, अब ग्रे हो गया है, थर्ड कलर है। आप लोग बताइएगा, कलर मतलब जो थंबनेल है, थंबनेल का कलर के कलर की बात कर रहा हूँ। बताइएगा मुझे कमेंट में आपको कैसा लगा, और अगर कोई और कलर सजेस्ट करते हैं तो हम वो भी डाल सकते हैं। तो हम चलते हैं अपने नए सबक की तरह। थोड़ा सा यहाँ बता दूँ यहाँ पे कि यह ऑनलाइन 24/7, इसका मतलब ये नहीं है कि मैं लाइव हूँ 24/7। इट मीन्स कि 24/7 जो है वही वीडियो अपलोडेड मौजूद है। बहुत सारे लोग पूछते हैं कि कोर्स कब स्टार्ट करेंगे, तो उसका जवाब यही है कि मेरे चैनल पे जो है वो सारी क्लिप्स मौजूद हैं। इस वक्त 20 क्लिप्स हैं, 20 क्लिप्स हैं, 20 एपिसोड्स मौजूद हैं। अगर आपको सब एक जगह पे जाए चाहिए तो आप यहाँ पे भी जा सकते हैं, वेबसाइट पे ब्राउज़र में ब्राउज़ कर सकते हैं, क्रोम में या किसी में भी अपने फ़ोन पे के easy english in urdu.com, बीच में स्पेस मत डालिएगा। आगे बढ़ते हैं कोर्स की तरफ। तो जैसा कि हमारा उसूल है कि अगर आप अंग्रेज़ी बोलने में रवानी हासिल करना चाहते हैं या सीखना चाहते हैं सही से, तो मेरे 6 उसूलों पर अमल करें। हम ग्रामर बिल्कुल भी टच नहीं करेंगे। नंबर 2, हम लफ्ज़ ब लफ्ज़ तर्जुमा नहीं करेंगे। 3, हम सिर्फ जुमले की समरी को ट्रांसलेट करेंगे। 4 नंबर है, हम ये जुमले याद करेंगे। जी हाँ, हमने इसको याद करना है। हम ये जुमले याद करके बस इसी तरह से बोलेंगे। 5वां है, हम रोज़ पूरा दिन इन जुमलों को बोलेंगे, प्रैक्टिस करेंगे, उनसे नए जुमले बनाएंगे। हम इनकी अच्छी तरह से मश्क यानी प्रैक्टिस करेंगे इंशाअल्लाह ताला, और हम जल्दी सीख जाएंगे। चलिए जनाब, पहले जुमले की तरफ आते हैं कि मैं जानता हूँ कि हर दिन सबक पढ़ना और इसका मश्क करना आसान नहीं है, लेकिन मैं पूरी कोशिश कर रहा हूँ। दैट्स गुड। अगर आप तो ये कह रहे हैं तो बहुत अच्छी बात है कि आप जानते हैं या जानती हैं, या मैं जानता हूँ या जानती हूँ कि हर दिन सबक पढ़ना, इसकी मश्क यानी एक्सरसाइज करना आसान नहीं है, लेकिन मैं इसकी पूरी कोशिश कर रहा हूँ या कर रही हूँ। विच इज़ वेरी गुड। अब इसको आप रोज़ाना के जुमले में किस तरह से इस्तेमाल कर सकते हैं, ये देखिए आप। I know, मैं जानती हूँ। It's not easy, ये इतना आसान नहीं है। क्या आसान नहीं है? To read and practice, कि उसको पढ़ना भी है, and practice, कि उसकी मश्क भी करनी है, उसकी प्रैक्टिस भी करनी है। all the lessons every day, सारे लेसन्स हर दिन, सारे सबक रोज़ाना। बट लेकिन I am trying my best, I am trying my best, ये तो आप हर रोज़ जो यूज़ कर सकते हैं। I am trying my best. I know it's not easy, ये एक जुमला बन गया। मैं जानता हूँ कि ये आसान नहीं है। To read and practice, दूसरा जुमला कैसे बन गया? I know it's not easy to read and practice, मैं जानता हूँ ये आसान नहीं है कि पढ़ना भी और फिर उसकी मश्क भी करना, उसकी प्रैक्टिस भी करना। All the lessons every day, सारे सबक रोज़ाना। But लेकिन I am trying my best, मैं कोशिश कर रहा हूँ, जितनी ज़्यादा हो सकते हैं मैं अपनी पूरी कोशिश कर रहा हूँ। I am trying my best, मैं अपनी पूरी कोशिश कर रहा हूँ।
देखिए दोनों में am और my. I am मैं मेरा. I am trying my best. मैं अपनी पूरी कोशिश कर रहा हूँ. जिस तरह से कहते हैं ना कि दुनिया में एक आदमी बहुत बेस्ट है. I, me and myself. मैं और मैं. ठीक है. I know it's not easy to read and practice all the lessons every day, but I am trying my best. Lesson number 2 को देखते हैं. लेसन नंबर 2 से पहले वही बात कि बोर ना हो, परेशान ना हो. अगर आप आसानी से अंग्रेज़ी सीखने में संजीदा हैं तो इन जुमलों को हिफ्ज़ कर लें. जी हाँ, हिफ्ज़ कर लें. हिफ्ज़ करेंगे ये हाल तो होगा. याद रखें, सिर्फ जुमले की समरी को ट्रांसलेट करेंगे, लफ्ज़ ब लफ्ज़ ट्रांसलेट नहीं करेंगे. तो जुमला भी इसी मुनासिबत से है. द सेकेंड सेंटेंस ऑफ द डे दैट वी आर गोइंग टू लर्न के हर दिन नए सबक का प्रैक्टिस करना या सबक की प्रैक्टिस करना, आई डोंट नो. हर दिन नए सबक की प्रैक्टिस करना बहुत मुश्किल हो जाता है और इसमें कम अज़ कम 1 घंटा लगता है, कम अज़ कम. तो मैं ही समझता हूँ आपको 1 घंटे से ज़्यादा लगाना चाहिए क्योंकि फ्री क्लास है. आप पैसे कोई नहीं दे रहे हैं, आपने जाना कहीं नहीं है, आपने बसों के धक्के नहीं खाने, रिक्शे में बैठे कहीं नहीं जाना. सख्त तरीन गर्मी में आपने अपना फ़ोन उठाना है, रिलैक्स होकर के बिस्तर पे, सोफे पे या कहीं भी बैठ करके इसको सुनना है और उसकी प्रैक्टिस करना है. हर दिन नए सबक का प्रैक्टिस करना बहुत मुश्किल हो जाता है और इसमें कम अज़ कम 1 घंटा लगता है. इट्स और इट इज़ hard to practice the lesson every day, and it takes at least an hour, 1 hour, an hour, same thing है. ठीक है. It is hard to practice. बहुत मुश्किल है प्रैक्टिस करना. द लेसन असबाक यानी सबक को एवरी डे रोज़ाना. एंड इट टेक्स इसमें लगते हैं. इट टेक्स को आप बहुत सारे जुमलों में इस्तेमाल कर सकते हैं. इट टेक्स इसमें लगते हैं एट लीस्ट कम अज़ कम, ये तो आप जानते ही हैं. an hour 1 घंटा. It's hard to practice the lesson every day, and it takes at least an hour. It takes, इट टेक भी कह सकते हैं आप, लेकिन एस आएगा क्योंकि इट के साथ है. मैं यहाँ ग्रामर की डिटेल में नहीं जाना चाहता. जब भी आपको ही, शी, इट नज़र आए तो वहाँ पे अगले लफ्ज़ के साथ एस लगा दें. बस इतना याद कर लें. ग्रामर की डिटेल में जाएंगे कंफ्यूज हो जाएंगे. ई जहाँ आप कहें ही टेक, शी टेक, इट टेक, तो बजाय ही टेक, शी टेक, इट टेक, इन तीनों के आगे जो लफ्ज़ आ रहा है उसके साथ सिर्फ एस लगा दें या ई एस लगा दें. इट टेक्स, ही टेक्स, शी टेक्स. अगर मैं यहाँ पे एक जुमला बनाऊँ ऐसे कि ही टेक्स एट लीस्ट एन आवर, वो कम अज़ कम 1 घंटा लेता है. तैयार होने में लेता है, जाने में लेता है, खाने में लेता है, पीने में लेता है, बात करने में लेता है, whatever. She takes at least an hour. वो 1 घंटा लेती है कम अज़ कम तैयार होने में, फॉर एग्जाम्पल मेकअप में, whatever. यहाँ पे it
takes यानी ये सबक लेता है, it takes at least an hour. It, he, she, इन तीनों के साथ जो आगे जो लफ्ज़ आ रहा है उसमें es या s का इजाफा करेंगे हम, ठीक है। ये थोड़ी सी ग्रामर है यहाँ पे टच की हमने। अच्छा जी, अब हम आते हैं तीसरे जुमले की तरफ। जैसे कि मैंने पहले भी कहा था, उसी की मुनासबत से मैंने एक जुमला बनाई है कि आइए व्हाट्सएप ग्रुप बनाएं। आपके पास बहुत सारे बने हुए हैं, ठीक है। एक नया ग्रुप बनाएं, किस चीज़ का? आइए व्हाट्सएप ग्रुप बनाएं और ग्रुप स्टडी करें। आप क्या कहते हैं? सॉरी, इसका मदा रह गया यहाँ पे, तो अपने आप क्या कहते हैं, ठीक है। तो मैंने पहले भी कहा था कि व्हाट्सएप ग्रुप बना लें, आगे फिर मैं दोबारा बताऊंगा उसकी डिटेल। जैसे ग्रुप स्टडी करते हैं उसमें ग्रुप स्टडी करेंगे कि आइए व्हाट्सएप ग्रुप बनाएं और ग्रुप स्टडी करें। आप क्या कहते हैं? लेट्स, आइए हम मिल के, लेट्स मेक अ व्हाट्सएप ग्रुप, चले मिल के एक व्हाट्सएप ग्रुप बनाते हैं। आसान है। लेट्स मेक अ व्हाट्सएप ग्रुप एंड डू द ग्रुप स्टडी। क्या करें उस ग्रुप में? एंड डू द ग्रुप स्टडी, हम उसमें ग्रुप में स्टडी करते हैं। What do you say? ये तो रोज का जुमला है। तुम क्या कहते हो? तुम क्या कहते हो इसके बारे में? तुम क्या कहते हो कल क्या होने वाला है? तुम क्या कहते हो? ये जो खबर आज सुबह लीक हुई है वो सही है या गलत है? What do you say? The news spread in this morning, or you heard the news, or I heard the news this morning. Is it true? क्या वो सही है? What do you say? What do you say about the weather today? Will it be too hot? Or it will be normal, or it will be okay? What do you say? Let's make a WhatsApp group and do the group study. Let's make a WhatsApp group and do the group study. चले हम एक ग्रुप बनाते हैं, व्हाट्सएप ग्रुप बनाते हैं और स्टडी करते हैं मिल करके। What do you say? What do you say? आप क्या कहते हैं? तुम क्या कहती हो? तुम क्या कहते हो? ठीक है। Let's make a WhatsApp group and do the group study. What do you say? ये हमारे 3 जुमले हैं। आज हमने इसको पढ़ा है, इसकी प्रैक्टिस बहुत करनी है। और जैसे कि मैंने बताया कि अगर आप आसानी से अंग्रेज़ी सीखने में संजीदा है तो इन जुमलों को हिफ्ज़ कर लें, याद रखें। तो जुमले की समरी को ट्रांसलेट करेंगे, लफ्ज़ ब लफ्ज़ ट्रांसलेट नहीं करेंगे। हम ग्रामर टच नहीं करने जा रहे, और ग्रामर को हमने टच किया तो हम वापस बैक टू द पेविलियन चले जाएंगे। एक ही हिट में 2-3 सबक में हम जाएंगे। चौथे सबक के बाद आपने मेरी कोई वीडियो भी नहीं देखनी है, प्रैक्टिस भी नहीं करनी कि यार ये तो वही रटापटा चीज़ें लेकर आ गए वापस एक नए कलर के साथ, और हमें समझ कक भी नहीं आता। ये एक जुमला भी बना हुआ है, समझ कक भी नहीं आ रहा। ठीक है, आगे चलते हैं। आप लोगों का बहुत शुक्रिया है कि कल मैंने जो क्विज स्टार्ट किया था कि आप कुछ लोगों ने उसका रिस्पांस भी किया है, लेकिन बहुत कम रिस्पांस है। मैं ये आप चाहूँगा कि आप ज़्यादा से ज़्यादा रिस्पांस करें ताकि अंदाज़ा हो सके कि क्या सीख रहे हैं। कुछ लोगों ने जो रिस्पांस किया है उसमें सारे जो है फिल इन द ब्लैंक सही नहीं है, मैंने उसकी करेक्शन कोई नहीं की है। मैं चाहता हूँ कि बहुत और ज़्यादा लोगों के रिस्पांस आ जाए तो फिर मैं उसकी करेक्शन करूँ, क्योंकि अगर मैं करेक्ट वर्ड में आपको दे दूँगा तो फिर वो आप उसी को इस्तेमाल कर लेंगे। तो आज का जो क्विज़ है वो ये है, आपके सामने है। आप पढ़ रहे हैं कि सॉरी शी कैन नॉट कम टू द फोन, शी फिल इन द ब्लैंक्स अ बात, शी कैन नॉट, sorry, she cannot come to the phone. She is having a bath. She having a bath. She have a bath.
she has a bath. اب آپ کو اس میں سلیکٹ کرنا ہے کہ اس کے اندر کون سا لفظ آئے گا. اگر آپ جانتے ہو کہ خالی جگہوں کو پر کرنے کے لیے صحیح لفظ کیا ہو سکتا ہے تو نیچے ویڈیو کے کامنٹ سیکشن میں کامنٹ لکھیں. یاد رکھیں کہ کامنٹ میں پورا جملہ لکھیں. پریشان نہ ہو, اگر آپ غلطی کریں گے تو میں آپ کو سزا نہیں دوں گا اور آپ کی کریکشن کر دوں گا. تو ابھی جو کچھ لوگوں نے بھیجے ہیں مجھے, انہوں نے صرف ورڈ بھیج دیے ہیں, تو کوشش کریں گے پورا جملہ لکھ دیں. فار ایگزامپل شی کین ناٹ, آپ یہ سمجھتے ہیں کہ ہیونگ صحیح ہے اور آپ لکھنا چاہ رہے ہیں تو آپ صرف ہیونگ نہ لکھیں, اس میں لکھیں شی کین ناٹ کم ٹو دا فون. شی اور انورٹڈ کاماز کے اندر یا تھوڑا بریکٹ کے اندر لکھ دیں شی ہیونگ اے باتھ. ٹھیک ہے, اگر آپ کا یہ آنسر ہے. اچھا ذرا کوئز نمبر 2. ہاؤ مینی اسٹوڈنٹس ان یور کلاس fill in the blanks from لاہور. ٹھیک ہے, تو اس میں کیا آئے گا؟ How many students in your class comes from Lahore? How many students in your class come from Lahore? How many students in your class came from Lahore? How many students in your class are coming from Lahore? تو جو بھی صحیح سینٹینس ہے آپ اس کو ویڈیو کے کامنٹ سیکشن میں لکھیں, جو آپ سمجھتے ہیں صحیح ہے, اور اس میں صحیح غلط کا کوئی مسئلہ نہیں ہے. آپ ٹرائی کریں اور آپ یہ مت ڈریں کہ آپ نے غلط لکھا ہے. آپ جب بس سوچیں, تھوڑا سا سوچیں, تھوڑا سا اور سوچیں, تھوڑا سا اور سوچیں, جو آپ کو لگتا ہے صحیح ہے وہ اس میں لکھ دیں, اور میں انشاءاللہ گائیڈ کروں گا کہ کون سا زیادہ بہتر ہے. اب یہ ہے کوئز نمبر 3 اور آخری, بہت ہی مزیدار ہے کہ بیبیز fill in the blanks when they are hungry. بچے روتے ہیں جب وہ ہنگری ہوتے ہیں. ٹھیک ہے, آپ بتائیے کہ کون سا لفظ اس کے اندر صحیح ہے. بیبیز cry when they are hungry. Babies cries when they are hungry. Babies cried when they are hungry. Babies are crying when they are hungry. ٹھیک ہے, تو اس کا جواب مجھے لکھ کر بھیجیں as soon as possible. جیسے آپ دیکھیں اس کا جواب کوشش کریں کہ نیچے لکھیں. گروپ اسٹڈی کریں, ایک دوسرے سے ڈسکس کریں کہ کیا ہونا چاہیے. جیسے کہ گروپ اسٹڈی کے بارے میں, واٹس ایپ گروپ اسٹڈی کے بارے میں یسٹرڈے یعنی کل کے لیسن میں نے ڈسکس کیا تھا کہ آپ میک واٹس ایپ گروپ, include your friends who are really serious about learning, who are really serious. آپ ان لوگوں کو اس میں ایڈ کریں جو کہ واقعی سیریس ہیں. تو آپ سب سے پہلے تو جو گروپ کا جو میں نے آج میں آپ گروپ کے بارے میں پہلے بتا دوں کہ واٹس ایپ گروپ جو میں نے بنایا ہوا ہے جس میں آپ لوگ ہیں آلریڈی. آج انفارچونیٹلی مجھے یہ ڈیسیشن لینا پڑا کہ میں نے اس میں آپ لوگوں کی پوسٹنگ میں نے بند کر دی ہے. اس کی وجہ یہ تھی کہ بہت سارے الٹے سیدھے پوسٹ اس کے اندر آ رہے تھے, الٹے سیدھے بھی یا یوں کہہ لیجئے کہ نان ریلیٹڈ کانٹینٹ اس کے اندر لوگ پوسٹ کر رہے تھے جس کا تعلق ہمارا انگلش اسٹڈی سے یا انگلش کو سیکھنے سے کوئی تعلق نہیں تھا. تو مجبوراً مجھے اس کو بند کرنا پڑا ہے. تو اس سے بہت سارے لوگوں نے سراہا بھی ہے, ہو سکتا ہے کہ کچھ دوست اس میں ناراض بھی ہوں. بالکل ناراض نہ ہو, میں معافی چاہتا ہوں, لیکن ہمارا مقصد یہاں پہ اس گروپ میں صرف اور صرف مل کر کے اسٹڈی کرنا ہے اور جلد از جلد انگلش سیکھنے کی طرف جانا ہے, کیونکہ یہ ایک انٹرنیشنل لینگویج ہے. ہمیں اس کا سیکھنا اور استعمال کرنا بہت ضروری ہے. ہمارے بہت سارے کام نہیں ہو پاتے ہیں کیونکہ ہم آؤٹ سائڈ آف پاکستان جو بزنسز ہیں, اور دنیا ہے گلوبل ولیج ہے اس وقت, آپ ان لاڑکانہ میں بیٹھ کر کے امریکہ میں, آسٹریلیا میں اور برطانیہ میں بھی بزنس کر سکتے ہیں, لیکن اس کے لیے انگلش آنا ضروری ہے. تو اس کمیونیکیشن کے لیے میں کوشش کر رہا ہوں, فری آف چارج کلاس ہے, میں کوئی پیسے نہیں لیتا, میں اپنا ٹائم لگا کر کے آپ کے لیے ویڈیوز بناتا ہوں تاکہ آپ ان کو سیکھ سکیں, سمجھ سکیں. تو واٹس ایپ گروپ میں میں نے اسی لیے وہ تمام چیزوں کو بلاک کر دیا ہے. تو اب آپ یہ کریں کہ یہ واٹس ایپ گروپ میں آپ جو ہیں, آپ کے اپنے کانٹیکٹ ہیں, آپ لوگوں سے بات کریں, اپنے دوستوں سے میل کے گروپ بنائیں, فیمیل کے گروپ بنائیں, دونوں کو مکس نہ کریں ورنہ پڑھائی نہیں ہوگی
اور سارا ٹائم بلا وجہ کا ایسے ہی ضائع ہوگا. تو سب سے پہلے تو لنک جو میرے گروپ کا ہے وہ میں نے گروپ پہ دے رکھا ہے، اس کو کاپی پیسٹ کر کے اپنے گروپ اپنے جو آپ کے دوست ہیں، احباب ہیں جو ایک ساتھ آپ کے ساتھ گروپ اسٹڈی کرنا چاہتے ہیں، ان کو بھیجیں. 4-5 لوگوں کا، 5 سے زیادہ لوگ نہ ہو تو بہتر، 4-5 لوگوں کا گروپ بنائیں اور ٹائم سیٹ کر لیں کہ کب آپ نے ڈسکشنز کرنی ہے. ایٹ لیسٹ ہاف این آور، 45 منٹس یا 1 گھنٹے کی. جب بھی میں نئے ویڈیو اپلوڈ کروں اس میں سے الفاظ وہ جملے لے کر کے ایک دوسرے سے ڈسکشنز کریں، اور کوئز کا بھی ڈسکشنز کریں، اور مل کر کے بھی جواب دے سکتے ہیں آپ. تو جیسے ہی میں ایک نیا سبق اپلوڈ کرتا ہوں، اس دن صرف انہی 3 جملوں پر پریکٹس کریں، ان جملوں میں سے نئے جملے بنائیں. جب جملے کی پریکٹس کریں تو پھر صرف پریکٹس کریں اور اپنے آپ کو کسی اور باتوں میں نہ الجھائیں. تو فار ایگزامپل میں نے دیا تھا کہ یہاں میں نے 6 گروپس کی ایگزامپل صرف دی ہوئی ہیں. گروپ نمبر 1 میں 4 لوگ ہیں، 2 میں 5 ہیں، 3 ہیں، پھر 4 ہیں، پھر 4 ہیں، 5. تو اس طرح سے گروپ بنا سکتے ہیں. میں نے صرف یہاں پہ ایک مثال دی ہے، ٹھیک ہے. اور اپنا ایک اور بات کہ اپنا جب آپ گروپ بنا لیں، ڈسکشن سٹارٹ کر لیں تو مجھے بتائیں. انشاءاللہ ونس ان اے منتھ میں آپ کے گروپ جوائن کر کے آپ لوگوں کی ڈسکشن سنوں گا. آپ مجھ سے ڈسکس یعنی اس کے بارے میں بات کر سکتے ہیں، اور میں کوشش کروں گا کہ آپ کو اور گائیڈ کر سکوں. ونس ان اے منتھ اس لیے کہ جب بہت سارے گروپ بن جائیں گے تو پھر میں آف کورس ونس ان اے ویک نہیں کر سکوں گا. اگر 4 گروپ ہیں فار ایگزامپل، اگر ایک گروپ کو 1 مہینے میں ٹائم دیتا ہوں تو اس کا جو نمبر ہے، مطلب ہر گروپ کو پھر نیکسٹ گروپ کو پھر ایک مہینے کا ٹائم مل جاتا ہے. تو اسی طرح سے لیکن میرے لیے وہ ایوری ویک ہو جائے گا. ایوری ڈے میں کر نہیں سکتا، ایوری ویک میں پوری کوشش کروں گا اپنی ٹائم نکالنے کی. ٹھیک ہے، اب ہم تھوڑی سی پریکٹس کر لیتے ہیں. اس کو صرف ہم پڑھنے کی پریکٹس کریں گے تاکہ ہم اس کو صحیح سے پڑھ سکیں. جملہ نمبر 1: It is hard to practice the lesson every day and it takes at least an hour. Number 2, second sentence: It is hard to sorry شاید وہی کاپی ہو گیا. آپ بیک میں جا کر کے لیسن نمبر 2 پڑھ لیجیے گا. Number 3: Let's make a WhatsApp group and do the group study. What do you say? Let's make a WhatsApp group and do the group study. What do you say? اچھا جناب، اس کا میں نے ذکر کیا تھا پہلے بھی، کل پہلی بار سبق نمبر 20 ایپیسوڈ نمبر 20 میں ذکر کیا تھا کہ یہ کچھ ایڈیشنل ریسورسز ہیں. لرن وتھ 6 year old kid، یہ میرے صاحبزادے ہیں یوسف صاحب، اور ان کی ویب سائٹ ہے yusuftoysreview.com. yusuftoysreview.com. کل میں نے مینشن کرنا بھول گیا تھا، اور میں نے ہیش ٹیگ دیا تھا کل کے اس میں کہ #yusuftoysreview اگر آپ لکھیں گے کسی بھی براؤزر میں، چاہے وہ کروم ہے کوئی بھی، تو آپ ان کی ساری ویڈیوز آ جائیں گی. لرن ود یوسف جو پلے لسٹ ہے اس کا سب سے بڑا فائدہ ہے کہ آپ ان کے ساتھ دیکھتے ہیں، ان کے ساتھ پڑھ بھی سکتے ہیں، اور یہ خود اتنے چھوٹے ہیں، آرام آرام سے بولتے ہیں، آپ ان کے ساتھ پریکٹس کر سکتے ہیں. پہلا فائدہ. دوسرا فائدہ، جیسا کہ میں نے پہلے بھی کہا کہ جو زبانیں آج آپ بولتے ہیں آپ کے بچے کل وہی زبانیں بولیں گے. تو بہتر ہے کوشش کریں کہ آپ کے چھوٹے بچے ہیں تو چاہے چھوٹے بہن بھائی ہیں یا آپ کے اپنے بچے ہیں، ان کو آج سے فالتو کاموں سے بچا کر کے ان کاموں میں لگائیں کہ یہ اس کے ساتھ، یوسف کے ساتھ، وہ انگلش سنتے سنتے بچوں میں اڈاپٹ کرنے کی، یعنی اس چیز کو جذب کرنے کی، اس چیز کو سمجھنے کی ہم سے بہت زیادہ صلاحیت ہوتی ہے. وہ اس کو سنتے سنتے اس کے ساتھ وہ انگلش بھی بولنا شروع کر دیں گے. ایسا ہوا ہے اور میں نے خود اپنی آنکھوں سے دیکھا ہے. میری فیملی میں ایک بچی ہے جو کہ ابھی 6-7 سال کی ہے، وہ صرف انگلش بولتی ہے، جبکہ اردو اسپیک کیوں پیدا ہوئی ہے بچی. ماں باپ صرف اردو بولتے ہیں، انگلش نہیں بولتے ہیں.
تو اس کے علاوہ گیمز ریویو ہے یوسف کی. گیمز ریویو اگر آپ بچوں کو گیمز اگر الٹی سیدھی گیمز کی بجائے یہاں پہ لگائیں گے تو یوسف سلام بھی کرتے ہیں، باتیں کرتے ہیں، کچھ اسلامک باتیں بھی کر لیتے ہیں، ایڈوائز بھی کرتے رہتے ہیں، کھیلتے رہتے ہیں. اور اس کے ساتھ ساتھ پھر کیا ہوگا، بچے انگلش بھی سیکھیں گے اور وہ گیم دیکھیں گے جو کہ بیکار کی خراب گیمز نہیں ہیں. بہت سارے گیمز آپ نے دیکھا ہے کہ چھوٹے چھوٹے بچوں کے کارٹونز ہیں اور وہ بڑی واہیات قسم کی تصویریں ہیں. تو بہتر ہے اپنے بچوں کو اس کی طرف لے کر آئیے. اصلی ہوم ورک وہی پہلے کی طرح دوبارہ ریمائنڈر ہے کہ آپ کا ہوم ورک صرف اتنا ہے کہ ہر ویڈیو کو 4 سے 5 مرتبہ دیکھیں اور پورا دن اس کی پریکٹس کریں. پریکٹس کا مطلب ہے کہ آل تھری سینٹینسز کو پورے دن بھر کے سینٹینسز میں استعمال کریں. سارے ویڈیوز کو دیکھ لیں تو آپ کو بہت سارے سینٹینسز مل جائیں گے. چاہے تو ایک پیپر پہ لکھ کر کے پاکٹ یا پرس میں رکھ لیجیے، محنت تو کرنی پڑے گی.